साई चैतन्य पैरामेडिकल कॉलेज लेकर आया है पैरामेडिकल काउंसिल और सरकारी नौकरियों के लिए उपयोगी पाठ्यक्रम। EMLT, रेडियोलॉजी टेक्नीशियन, हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर में एडमिशन जारी है। हमारा पता याद रखें, साई चैतन्य पैरामेडिकल कॉलेज, रूबी सिटी स्कैन के ऊपर मोची। जबकि मुसलमानों का कोई हमदर्द और खैरखा नहीं है, ऐसे माहौल के अंदर हम सब से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन के शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह ताला ने इन नामुसाइद हालात में हमें जुज़वी कामयाबी अता फरमाई है। उसके बाद मैं महायुति सरकार, खास तौर पर हमारे स्टेट के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे साहब और जो जायजा कमेटी तश्कील देने वाले टेक्सटाइल मिनिस्टर चंद्रकांत दादा पाटिल साहब और कमेटी के अध्यक्ष और सदर हमारे कैबिनेट मिनिस्टर पालक मंत्री दादा भूसे साहब और कमेटी के तमाम जिम्मेदारान, जिसमें मालेगांव के पावरलूम कारखानेदारों को भी शामिल किया गया, मैं सभी लोगों का शुक्रगुजार हूं कि ये सबकी मुश्तरका मेहनत है और हम सब के शुक्रगुजार हैं। ये मेरे अकेले का कोई कारनामा नहीं है। अगर अल्लाह का फजल शामिल हाल नहीं होता तो ये जुज़वी कामयाबी भी नहीं मिलती। आज के इस जो असेंबली चल रही है उसमें हमने अपने बहुत सारे मुतालबात रखे। ये मुतालबा जो पावर से जुड़ा हुआ है और खास तौर पर पावर लूम कारखाने और साइजिंग से जुड़ा हुआ है। सरकार ने कमेटी की सिफारिश के ऊपर 27 HP से नीचे पर यूनिट 1 रुपया सब्सिडी में इजाफा किया था और 27 HP के ऊपर 75 पैसे का इजाफा किया था। लेकिन इसके लिए जो शर्त लगाई गई थी वो 16 सफहात की शर्त थी, जिसको पूरा करना हम जैसे कारखानेदारों के लिए नामुमकिनात में सा। हजारों कारखानेदार हैं, मालेगांव है, भिवंडी है, शोलापुर है, इचल करंजी है, धूलिया है, वीटा है, यहाँ सब जगह कारखाने हैं। लेकिन उन शराइत को पूरा करना सभी के लिए बहुत मुश्किल था। आप अंदाजा करो, 60-70 लोगों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के मुताबिक शराइत को पूरा किया था। मुझे यूसुफ इलियास साहब, साजिद अंसारी साहब, शब्बीर और इन तमाम ऐसे जिम्मेदारान ने बार बार इस बात पर आमादा किया कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की शर्त खत्म होनी चाहिए। जब गवर्नर का कलीदी खुतबा था, उस कलीदी खुतबे पर शुक्रिया की जो रस्म होती है, उस रस्म में मैंने 2 मिनट 3 मिनट के अंदर अपने शहर के 4 मुतालबात रखे थे। उसमें से एक मुतालबा ये था कि जो सब्सिडी सरकार देना चाहती है उसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो शर्त लगा रखी है, ये शर्त खत्म होनी चाहिए। जिन लोगों को आप सब्सिडी दे रहे हैं, आप उनको ही 1 रुपया और 75 पैसा सब्सिडी बढ़ा कर दीजिए। आपसे नए किसी प्रोग्राम के लिए सब्सिडी नहीं मांगी जा रही है। जिनको आपने सब्सिडी दी है उनको दी जाए। अपने शहर में हालात जो खराब होते हैं, फायरिंग की नौबत आती है, लड़ाई झगड़े होते हैं। अभी पिछले दिनों हमारे शहर के एक्स मेयर अब्दुल मालिक यूनुस ईसा साहब पर जानलेवा हमला हुआ, फायरिंग हुई और अल्लाह ने उन्हें बचा लिया। जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। उसके लिए मैंने अपना एक सवाल लगा करके रखा है और आने वाले हफ्ते में जिस दिन लाइन ऑर्डर की बात, होम मिनिस्ट्री की बात होगी, इंशाअल्लाह उस पर मैं बात करूंगा। लेकिन जिस वक्त ये बात हुई थी, मैं लेटर लेकर के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस महाराष्ट्र वहां तक गया। हमारे चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे साहब को मैंने लेटर देकर इस पर कार्रवाई करने के लिए गुजारिश की और अल्हम्दुलिल्लाह कार्रवाई हुई। जो कार्रवाई
مختصر ہونا لگ رہی تھی اس میں تقریباً 11 لوگ گرفتار ہوئے اور کچھ لوگ شہر سے بھاگے ہوئے ہیں۔ ظاہر بات ہے قانون کا ہاتھ بہت لمبا ہوتا ہے، آج نہیں تو کل ان کی گرفتاری عمل میں آئے گی، لیکن ہمارا یہ شہر، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مزدوروں کا شہر ہے، غریبوں کا شہر ہے، اور ہمارے ندی کے اس طرف جو ہمارا شہر کا حصہ ہے مسلمانوں کی اکثریتی آبادی ہے۔ میں نے یہ دیکھا کہ پورے ملک میں، پورے مہاراشٹر میں جو سیاست کی جاتی ہے وہ تعمیری سیاست ہوتی ہے۔ آپ ندی کے اس پار دیکھ لو، جب تعمیری کام ہوتا ہے کوئی کام کرنے والے کی مخالفت نہیں کرتا، بلکہ کام کیسے ہوگا اس بات کو دیکھا جاتا ہے اور مدد کی جاتی ہے۔ لیکن ہمارے اس علاقے میں، اس حصے میں عجیب و غریب سیاست ہے، یہاں پر ہوتا کام روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور اگر کوئی کام ہو جاتا ہے تو اسے سراہا جائے، اللہ کا شکر ادا کیا جائے، کرنے والوں کو حوصلہ دیا جائے۔ یہ نہ کرتے ہوئے منفی سیاست، نیگیٹو سیاست کی جاتی ہے۔ میں نے کوئی بہت بڑا کام نہیں کیا ہے، یہ کام تو جن لوگوں نے کیا ہے ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں۔ ہم نے تو مطالبہ کیا تھا، میں نے اپنے شہر کے لیے، جب اس سے کمشنر کاسار کمشنر تھے اور شہر کے اندر بے تحاشا گھر پٹی بڑھائی گئی، اس کے لیے 1.5-2 سال پہلے میں نے لیٹر دیا تھا اور میرا یہ مطالبہ تھا کہ یہ گھر پٹی کم کی جائے، اور اس وقت سے مسلسل کوشش ہو رہی تھی۔ ابھی 2-4 دن پہلے دھولیے کے اندر گھر پٹی کا اضافہ ہوا، اس کے لیے ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے MLA فاروق شاہ وہ اسمبلی کی پائتری کے اوپر بینر لے کر کے بیٹھے تھے۔ میں پہنچا، میں نے دیکھا کہ وہ دھولیے کے لیے مطالبہ لے کر کے بیٹھے ہیں، وہ ہماری پارٹی کے ہیں، ان کا تعاون کرنا، ساتھ دینا پارٹی ہونے کے اعتبار سے ہماری ذمہ داری ہے، اور دھولیے شہر میں ہمارے جو لوگ بستے ہیں ان سے ہمارا ایمانی رشتہ بھی ہے، ان کا مسئلہ تھا، اس کے لیے میں وہاں پر بیٹھا تو مالیگاؤں کے دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ۔ اب یہ ہمارا بھی مسئلہ ہے، اور تقریباً 2 گھنٹہ ہم پائری پر بیٹھے رہے، لیکن آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی کہ جب کوئی دوسرا، وہ ہمارا بھائی جو ایمانی رشتہ نہیں رکھتا، وہ بیٹھتا ہے 10 سے 15 منٹ کے اندر کوئی منسٹر آتا ہے اور اس کی بات سنتا ہے، میمورنڈم لیتا ہے، آشواسن دیتا ہے اور چلا جاتا ہے، لیکن ہم لوگ تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹہ بیٹھے رہے، کوئی آنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ہمارے فاروق شاہ کہنے لگے ہم مسلمان ہیں اس لیے کوئی آ کر کے ہماری طرف توجہ نہیں دے رہا ہے، لیکن ہم لوگ بیٹھے رہے۔ کہتے ہیں کہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ چیف منسٹر صاحب آ گئے اور انہوں نے جب ہم لوگوں کو بیٹھا ہوا دیکھا تو رک گئے، پوچھا کیا بات ہے؟ تو پہلے تو انہوں نے جو بینر لے کر کے ہم بیٹھے تھے اسے پڑھا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ہماری بات سنی۔ تو میں نے ان سے یہ گزارش کی کہ مالیگاؤں میں تقریباً 1.5 سے 2 سال پہلے بے تحاشا گھر پٹی میں اضافہ ہوا ہے، جن کی گھر پٹی 900 آتی تھی اب 38,000 آئی ہے، جن کی 7,000 10,000 12,000 آتی تھی آج ان کو 1,00,000-1.25 روپیہ گھر پٹی دی گئی ہے۔ یہ سب کو پتا ہے، ہم ہی لوگوں پر یہ بوجھ لادا گیا ہے۔ یہ گزارش میں نے کی تو انہوں نے اسی وقت چیف سیکریٹری کو فون کیا اور انہیں یہ آدیش دیا کہ دھولیا مالیگاؤں دونوں جگہ جو بے تحاشا گھر پٹی میں اضافہ ہوا ہے اسے استگت کیا جائے، یعنی اسے اسٹے دے کر کے روکا جائے۔ اور آپ کو ایک بات اور بتا دوں، میں ہمارے یہاں جب شیخ آصف صاحب میئر تھے، انہوں نے جو فیصلہ لیا تھا وہ فیصلہ یہ تھا کہ ہر سال پانی پٹی میں 5% کا اضافہ ہوگا۔ آج دلی اور بمبئی جیسے شہروں میں پانی پٹی نہیں ہے، مفت میں پانی دیا جاتا ہے، اور ہم لوگوں سے 2,800 اور 3,000 روپیہ گھر گتی جو پانی کا نل ہوتا ہے اس کی پانی پٹی وصول کی جاتی ہے۔ کمرشیل 12,000 15,000 20,000 پانی پٹی سال کی وصول کی جاتی ہے۔ جب بمبئی اور دلی جیسے بڑے شہروں میں مفت پانی دیا جاتا ہے تو ہم نے کون سا گناہ کیا تھا جو ہم سے
पानी पट्टी इस तरह वसूल की जा रही है। आसपास के शहरों में आप देखेंगे पानी पट्टी 1000-1500 रुपया है, हमसे 3000, 12,000, 15,000, 20,000 रुपया पानी पट्टी वसूल की जा रही है। मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से ये मुतालबा भी किया है कि मालेगांव में पानी पट्टी का जो इजाफा है इस सिलसिले में संजीदगी से गौर करके ऐसा फैसला लिया जाए, या तो हमें कारपोरेशन मुफ्त में पानी दे, और अगर कारपोरेशन मुफ्त में पानी नहीं दे सकती तो ना नफा ना नुकसान की बुनियाद पर जो पानी का पैसा है वो हमसे लिया जाए। इस तरह के मुतालबात हमने किए हैं। अभी आपने ऑल मालेगांव पावरलूम कंज्यूमर एसोसिएशन के सदर यूसुफ इलियास साहब से सुना कि जिस वक्त दादा भूसे साहब की सदारत में ये मीटिंग मंत्रालय में बैठी थी उस वक्त 7 मुतालबात रखे गए थे। उन 7 मुतालबात में से एक मुतालबा ये भी था जिसके लिए मंजूरी पर आपने इस्तेमालिया प्रोग्राम तरतीब किया है कि पर यूनिट 1 रुपया और पर यूनिट 75 पैसे का जो इजाफा किया गया, बज़ाहिर ये 1 रुपया और 75 पैसा कहने के लिए है, वरना इससे करोड़ों रुपये का फायदा मालेगांव के लोगों को होगा। तो हम तो आपके लिए, अपने शहर के लिए हर मुमकिना कोशिश कर रहे हैं कि मालेगांव के लोगों को उनका हक मिले। मालेगांव मजदूरों का शहर है, मालेगांव गरीबों का शहर है, मालेगांव ऐसा शहर है कि 67% लोग झोपड़पट्टियों में रहते हैं जिनको बुनियादी सहूलत भी मुहैया नहीं है। अल्लाह का बेपनाह करम है कि हमने कोशिश की, हमारी कोशिशों में 2 साल तो कोरोना में चले गए, लेकिन उसके बाद के ये 3 सालों में अल्लाह ने नवाजा, और इतना नवाजा कि हमारे शहर का रुख तब्दील हो गया। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शहर में बड़ी बड़ी सड़कें आरसीसी में बन रही हैं, और 28 करोड़ रुपए के काम वर्क ऑर्डर हो करके हमारे पास हैं। कमिश्नर ने उन तमाम कामों पर स्टे दिया था। वजह उसकी ये है कि पूरे शहर के अंदर अंडरग्राउंड ड्रेनेज का काम होना है, उसकी वजह से अगर सड़क बन जाएगी तो फिर तोड़ना पड़ेगा, इसलिए सड़क के कामों को कमिश्नर साहब ने रोक दिया। असेंबली इजलास में जाने से पहले मैंने कमिश्नर साहब से बात की, मीटिंग लगाई, और तमाम एसओ जितने हैं तमाम ऑफिसरान की मीटिंग ली, और ये हुआ कि जहां जहां हमारा काम वर्क ऑर्डर होकर के मंजूर हो गया है वहां पर अंडरग्राउंड ड्रेनेज का काम पहले किया जाए, ताकि ये फंड जो हमें मिला और वर्क ऑर्डर हो चुका है और हमने उसका उद्घाटन भी कर लिया है पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले, उन तमाम कामों को हम कर लें, वरना ये फंड वापस चला जाएगा। हम इस बात की कोशिश कर रहे हैं। कारखाना और ये पावरलूम सनत हमारी आबाई सनत है, हमें बाप दादा से मिली है। हम इसको बाकी रखने के लिए और इसको ये सनत फले फूले तरक्की करे और इससे जुड़े हुए लोगों को अल्लाह ताला बरकत वाली रोजी दे, इसके लिए हमारी कोशिश रहती है। वरना शहर ने ये भी देखा है कि लोगों ने कारखानों में अंगार भी लगाई है, लोगों ने कारखानों में घुस करके भीम के ऊपर ब्लेड भी चलाई है। लोगों ने ये कह करके कि कारखाने की आवाज की वजह से शहर में 35% लोग बहरे हो गए हैं, ये तमाम पावरलूम शहर से निकाले जाए। हमने कभी सेठ और मजदूरों का झगड़ा नहीं कराया, हमने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमें तकलीफ हो, और बदला लेने की, इंतकाम लेने की सियासत हमने कभी नहीं की। हमने कभी किसी को नुकसान पहुंचाने की नियत और इरादा नहीं किया। हम तो ये चाहते हैं जैसी करनी वैसी भरनी, जो जैसा करेगा उसको वैसा मिलेगा। इस शहर के लिए हम बहुत कुछ कुर्बानी देकर के यहाँ तक लेकर के आए हैं। अल्लाह ने चाहा तो अभी 28 करोड़ रुपए के काम होंगे और तकरीबन 40 करोड़ रुपए के फंड जो हमें मिलने वाले हैं वो काम भी इंशाअल्लाह होंगे। आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे लिए काम को आसान कर दे और हमारे शहर को महरूमियों से निकाल करके इस शहर को तरक्की की राह पर अल्लाह ले जाए। और इस शहर में सियासत के नाम पर जो खून रेजी हो रही है और एक दूसरे की जान लेने की कोशिश की जा रही है,
ہمارے شہر کو اللہ اس سے نجات دے اور شہر کے اندر سب کی جان مال عزت و آبرو محفوظ رہے. اللہ تعالیٰ امن و شانتی کا یہ ماحول ہمیں عطا فرمائے. اور جو لوگ اس شہر کے دشمن ہیں, اس شہر کی ترقی کے دشمن ہیں, اس شہر میں رہنے والے لوگوں کو دشمن ہے اور الگ الگ نام سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے شرور و فتن سے اس شہر کی اور شہر میں رہنے والوں کی سب کی حفاظت فرمائے. میں آل مالیگاؤں پاور لوم کنزیومر ایسوسی ایشن کا اور تمام تنظیموں کا اور آپ سبھی حضرات کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ استقبالیہ پروگرام ترتیب دیا اور ایک جزوی کامیابی کے اوپر آپ نے مجھے اس طرح نوازا, خوشیوں کے ساتھ آپ نے میرا استقبال کیا. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کام ہمارے لیے آسان کر دے, گھر پٹی بھی کم ہو جائے اور نل پٹی بھی کم ہو جائے اور بجلی کے نام پر جو مصیبت ہم پر لادی گئی ہے اس مصیبت سے بھی اللہ. یہ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی جو مالیگاؤں پاور ہے, مالیگاؤں پاور, اس کے خلاف بھی میں نے ہاؤس میں بات رکھی ہے. تو مطالبات کرنا اور پھر اس کے لیے فالو اپ لے کر کے کام کرنا ہماری ذمہ داری ہے. مالیگاؤں کے عجیب لوگ ہیں, جب ہم میمورنڈم دیتے ہیں, پیپر چلاتے ہیں تو کہتے ہیں پیپر سے کیا ہوتا ہے, اور جب ہاؤس میں ہم بات کرتے ہیں تو بولے بولنے سے کیا ہوتا ہے. اب بات ایسی ہے کہ نہ پیدل چلنے دے رہے ہیں, نہ سواری میں سوار ہو کر کے چلنے دے رہے ہیں. کہتے ہیں نا کہ جو مخالفین ہوتے ہیں اور جن کو صرف مخالفت برائے مخالفت کرنی ہے وہ تو یہ سب کچھ کریں گے, اور اگر نہیں کریں گے تو روٹی روزی کیسے چلے گی. اس لیے تعمیری سیاست ہونی چاہیے, اور جب شہر کو کچھ ملنے لگے تو سب کو اکٹھا ہو کر کے شہر کا وکاس ہو, شہریان کا بھلا ہو, اس کام میں کاندھے سے کاندھا ملا کر کے چلنا چاہیے. نصیب یہاں ہے اور اوپر والے کا فیصلہ ہے, جیت اور ہار اس کے قبضے قدرت میں ہے. صرف اس طرح کی اوچھی حرکت کرنے سے اور چھچن کرنے سے کامیابی نہیں ملتی, زمین پر کام کرنا پڑتا ہے. آپ رات بھر جاگو گے اور شام تک سوؤ گے اور پھر رات بھر ہوٹل پہ بیٹھے رہو گے اور آپ چاہو گے کہ شہر کا وکاس ہو جائے, تو شہر کا وکاس ایسے نہیں ہوتا, کچھ کرنا پڑے گا اور کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی. میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں اور آل مالیگاؤں پاور لوم کنزیومر ایسوسی ایشن کے صدر و اراکین کا اور اپنی تمام پارٹی کے تمام ذمہ داران کا اور آپ سبھی حضرات کا بہت بہت مشکور ہوں کہ آپ نے استقبال کر کے مجھے عزت عطا کی. اللہ آپ کو بھی عزت عطا فرمائے. آپ نے محبتوں سے نوازا, اللہ آپ کو بھی اپنی محبت, اپنے حبیب کی محبت عطا فرمائے. اور اللہ تعالی ہمیں ایمان پر رکھے, ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. 2 منٹ باقی ہے, دعا کرنے لگتے ہیں.